सरदार साहब, बड़ा हसास मामला है और आपने खुलकर इसके ऊपर बात की। आप क्योंकि अब हम मसाइल की बात कर रहे हैं तो उनके शामी साहब कर ले आप मसाइल की बात करें तो हम हल भी अगर आप इसका पेश कर दें कि एक सिचुएशन तो है और हम देख रहे हैं कि बहुत हसास मामला है और ख़तरनाक सिचुएशन है, तो उसका सलूशन क्या हो सकता है फिर? तो सरदार साहब ये बताएं, इससे साथ ही बात ये मिला कि मुस्लिम कॉन्फ्रेंस जो कमज़ोर हुई है जी और उसका किरदार महदूद हुआ है, ये उसके नताज नहीं है। और कश्मीर की जमातें जो हैं यानी मजमूई तौर पर उनको सेटबैक हुआ है और पाकिस्तानी सियासत जो है और पाकिस्तानी सियासी जमातों का अमल दखल बहुत बढ़ गया है वहाँ। शामी साहब मोहतरम, मैं अपनी ज़ुबान से ये बात कहना नहीं चाह रहा था। आप कश्मीर के पस मंज़र से खूब वाकिफ़ हैं। कायद आज़म का ये फरमान कि मैं सारे मुत्तहिदा हिंदुस्तान में ऑल इंडिया मुस्लिम लीग बनाऊंगा, लेकिन जम्मू और कश्मीर के अंदर मुस्लिम कॉन्फ्रेंस मेरी जमात है। वहाँ से लेके शिमला माहिदा तक ये बात चलती रही और शिमला माहिदा के बाद एकदम मुस्लिम कॉन्फ्रेंस को तोड़ने का सिलसिला शुरू हुआ और उसको एक जमात बनाई गई, फिर तोड़ा गया, दूसरी जमात बनाई गई, फिर तोड़ा गया, तीसरी जमात बनाई गई। मुस्लिम कॉन्फ्रेंस का किरदार महदूद हो गया। जब नजरिया इलाके पाकिस्तान और कश्मीर बनेगा, पाकिस्तान कमजोर होगा, तो फितरी बात है कि दूसरे नारे और दूसरे फितने सर उठाएंगे। मुस्लिम कॉन्फ्रेंस मजबूत थी तो आपके इल्म में आपको याद होगा, अमानुल्लाह खान साहब अल्लाह दर्जे बुलंद करे, बड़े कदावर शख्स थे, उन्हें चुकोटी क्रॉस करने का फैसला किया। मुजाहिद वज़ीर आज़म थे, तो हुकूमत पाकिस्तान ने फोर्स भिजवानी चाहिए, तो मुजाहिद ने इनकार कर दिया कि कोई एफसी की, पीसी की, आर्मी की जरूरत नहीं है, हम खुद एडमिनिस्ट्रेशन लोकल जो है से डील करेंगे। बहुत बड़ा सिलसिला था, बहुत बड़ा इवेंट था। वो मुजाहिद अव्वल ने और उनकी एडमिनिस्ट्रेशन ने खुद चुकोठी वाला सिलसिला खुद हैंडल किया। तो मुस्लिम कॉन्फ्रेंस की कमजोरी जो है और मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के साथ साथ नजरिया इलाके पाकिस्तान और कश्मीर बनेगा पाकिस्तान की कमजोरी जो है और प्रो पाकिस्तान एलिमेंट की कमजोरी और उनको तकसीम करना, ये बहुत नुकसान का बायस हुआ है और ये कायद आज़म की कश्मीर पॉलिसी से मुतसादम है। और पाकिस्तान के देखिए, आज़ाद कश्मीर को पाकिस्तान का सियासी और इंतजामी यूनिट नहीं है, दिफाई यूनिट है, बाजुए शमशीर जन है। आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में हम कोई इस तरह का तजर्बा नहीं कर सकते। और ये जो पाकिस्तान की सियासी और इंतखाबी लड़ाइयाँ हैं, जमाती लड़ाइयाँ हैं, ये लड़ने के लिए आज़ाद कश्मीर को मौजूद ग्राउंड नहीं है। आज़ाद कश्मीर को यकजा हो के तहरीक आज़ादी कश्मीर का बेस कैंप रहने देना चाहिए था और वहाँ रियासती जमातों को काम करने का मौका मिलना चाहिए था। और सारा पाकिस्तान, चूँकि देखिए पाकिस्तान जो है वो पाकिस्तान की मोहब्बत हमारे खून में शामिल है। पाकिस्तान हमारे अंदर खून बनकर दौड़ता है, रूह और जान का रिश्ता है, कल्ब जान का रिश्ता है। इस रिश्ते के अंदर आप जमाती बुनियादों पर लोगों को तकसीम करें और मसला कश्मीर और तहरीक आज़ादी को जमातों के नुक्ता नज़र से देखें, ये बड़ी खतरनाक बात है। मसला कश्मीर को आप कश्मीरियों के हक़ खुद इरादियत, 2 करोड़ लोगों की जिंदगी और मौत के सवाल और जनूबी एशिया के मुस्तकबिल से, क्योंकि एटमी चारों में घिरा हुआ खिता है, उस हवाले से देखेंगे तो और बात है। लेकिन अगर पाकिस्तान का कोई हुक्मरान, सरदार साहब आपका बड़ा विजन है इसके ऊपर, मैं ये चाहती हूँ कि आप जरूर इस बात को आंसर करें कि जो हम देख रहे हैं इंतजामिया में या अवाम में जो एक गैप है, उसको ब्रिज करने के लिए आप क्या सजेस्ट करेंगे? देखिए, उसके लिए क्या सरदार साहब नए इंतखाबात जो हैं उनकी ज़रूरत है? जी बिल्कुल, मैं इस तरफ आ रहा था, आपने जो बात कह दी। मैं समझता हूँ कि इस वक्त बाकी बातों के अलावा इस बात पर गौर करना चाहिए कि फौरी तौर पर आज़ाद कश्मीर में कोई इंटरिम सेटअप कायम कर दिया जाए और 2, 4, 6 महीने वो इंतखाबी फहरिस्तों वगैरह की तैयारी करें। और इन लोगों को भी अगर शौक है तो ये इलेक्शन लड़ने असेंबली में आएँ और वहाँ आके अपनी बात करें। तो आज़ाद कश्मीर में फ्रेश इलेक्शन जो है वो भी बड़ी हद तक इस बात का, देखिए आज़ाद कश्मीर में सवाए मेरे और खालिद इब्राहिम साहब के फर्जंद है सरदार हसन इब्राहिम, हम 2 के अलावा तमाम के तमाम लोग वोटर हैं इस हुकूमत के जिन्होंने वोट दिया है। ये आज़ाद कश्मीर में कभी देखने में नहीं आया कि इस तरह की कोई हुकूमत भी कायम हो सकती है जहां पार्लिमानी अपोजिशन ही ना हो। और इतना बड़ा गैप पड़ गया, इतना खला पैदा हो गया कि उस खला को इन नौजवानों ने उठकर बाहर अंदर से पूरा करना शुरू कर दिया। इसलिए ये भी एक कई हल्लू चीज़ों में से, कई सोल्यूशन में से एक अच्छा सोल्यूशन ये भी हो सकता है कि फ्रेश इलेक्शन पर गौर किया जाए, असेंबली डिसॉल्व कर दी जाए, गवर्नमेंट डिसॉल्व कर दी जाए और नए इलेक्शन की तरफ जाया जाए। तो ये मगर सरदार साहब ये जो बल्दियाती इंतखाबात तो कश्मीर में हुए थे ना कुछ अर्सा पहले? जी, बल्दियाती इंतखाबात हुए थे, बहुत अच्छे हुए थे और उसमें ये जो लोग हैं इन्होंने भी हिस्सा लिया था। ये जो एक्शन कमेटी में शामिल कई लोग हैं, कोई 100-200 वोट से ऊपर
کسی جگہ کوئی ووٹ حاصل نہیں کر سکا، چونکہ ان کا اپنا جو نعرہ ہے وہ علاقے پاکستان کے مقابلے میں خود مختار کشمیر کا نعرہ لگاتے ہیں. اور یہاں میں یہی بھی آپ سے گزارش کروں کہ یہ تو نوجوان ہے، ابھی سیاست میں 2-2.5 سال عمر ہے، تھوڑا وقت لگے گا چیزیں سیکھنے میں. مقبول بٹ صاحب بڑے آدمی تھے، وہ 2 الیکشن پشاور سے لڑے تھے اور وہ 150-200 ووٹ سے اوپر نہیں لے سکے تھے. آپ یہ دیکھیں کہ یہ جو مطالبات ہیں ایکشن کمیٹی کے، اور ایک بڑا مطالبہ جس پہ وہ بہت زیادہ زور دے رہے ہیں وہ یہ ہے جو کشمیری مہاجرین ہیں جو پاکستان میں بستے ہیں ان کی نشستیں ختم کر دی جائیں. جی تو میں تو سمجھتا جب سردار عبدالقیوم صاحب نے، میری ان سے گفتگو اس وقت بھی ہوتی تھی جب یہ دستور بنا ہے، اس وقت تو وہ تو سمجھتے تھے کہ بڑا ایک تحریک آزادی جو ہے اس کو بڑی تقویت ملے گی اس سے، اور کشمیری جڑ جائیں گے آپس میں. تو اب یہ جو مطالبہ ہو رہا ہے تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس کو تسلیم کیا جا سکتا ہے؟ دیکھیے 2 مطالبات ایسے ہیں ان کی طرف سے جو انتہائی مبہم ہے اور غیر واضح ہے. ایک برات کا مطالبہ ہے، اشرافیہ کی برات، اور ایک 12 سیٹوں کا مطالبہ ہے. جہاں تک 12 سیٹوں کا تعلق ہے، یہ بات سمجھنی چاہیے کہ یہ مہاجرین وہ ہیں کہ جن کے ایک گھر میں 4-4 5-5 6-6 لوگ شہید ہوئے، اور برطانوی اخبارات کے مطابق نومبر کے 1 ہفتے میں جموں کے جنگل میں 2.5 لاکھ لوگ شہید ہوئے. ہم اسے 4 لاکھ کہتے ہیں لیکن برٹش پیپرز نے 2.5 لاکھ لکھا اسے. تو یہ وہ لوگ ہیں جو ہجرت کر کے آئے ہیں اور تحریک آزادی کشمیر کا پارٹ اینڈ پارسل ہے. نمبر 1. نمبر 2، ان کے عزیز و اقارب آج بھی ہندوستان کی 10 لاکھ فوج کے ساتھ سری نگر میں اور جموں میں پنجہ آزمائی میں مصروف ہیں. یہ دوسری بات ہے. تیسری بات یہ ہے کہ نریندر مودی نے 40 لاکھ غیر کشمیریوں کو باہر سے لا کے آباد کرنے کا کشمیر میں فیصلہ کیا ہے، جس میں سے 32-33 لاکھ لوگوں کو وہ اسٹیٹ سبجیکٹ جاری کر کے کشمیری بنا چکے ہیں غیر کشمیریوں کو، اور اپنی آبادی میں 40 لاکھ کا اضافہ کر رہے ہیں. ہم جو ہے پاکستان میں ان کے ووٹ کو ختم کرنا چاہتے ہیں، ان کو اسمبلی سے باہر نکالنا چاہتے ہیں، ان کا رائٹ آف ووٹ بھی چھیننا چاہتے ہیں، ان کی آبادی کم کرنا چاہتے ہیں. اسی طرح خدا نہ خواستہ کسی وقت اگر گلگت کے بارے میں جو ہم مخالفت کرتے ہیں صوبے کی، اس کی آئینی صوبہ بن جائے، دوبارہ 15 لاکھ ووٹ وہ ضائع ہو گیا. تو کل اگر اس اسباب میں رائے ہوتا ہے، رائے شماری ہوتی ہے شامی صاحب، تو یہ جو 30-40 لاکھ ووٹ پاکستان کا کم ہو جائے، گلگت بلتستان کا ووٹ کم ہو جائے، اور ہندوستانی مقبوضہ کشمیر میں 40-50 لاکھ ووٹ باہر سے آ کے ان کی مرضی کا شامل ہو جائے، تو ہندوستان کہے گا کہ اللہ بسم اللہ آئیں، رائے شماری کرتے ہیں. اور رائے شماری جو ہے یہی مطالبہ ہے کشمیریوں کا، یہی مطالبہ ہے پاکستان کی حکومتوں کا، تو ہم رائے شماری کرواتے ہیں، اس حساب میں رائے کرواتے ہیں. تو ہماری پوزیشن کیا ہوگی، سوال ہی پیدا ہوتا ہے. یہ تو خودکشی کرنے والی بات ہے. دوسری بات یہ ہے کہ حکومت پاکستان کا جو موقف ہے عالمی طور پر اور علاقائی طور پر، اس میں مہاجرین جموں و کشمیر، یہ کمیٹی قائد اعظم کے دستخطوں سے سائن ہوئی تھی، اور مہاجرین کی آباد کاری مسلم کانفرنس کے صدر چودھری غلام عباس اس کمیٹی کے چیئرمین تھے، جنہوں نے پاکستان میں مہاجرین کی آباد کاری کا کام شروع کروایا تھا. گورنرز اور چیف منسٹر جو تھے وہ اس کے ممبر تھے. تو یہ جو مہاجرین ہیں یہ تحریک آزادی کشمیر کا پارٹ اینڈ پارسل ہیں، ہمارے آئین کا حصہ ہیں. ان کے ووٹ کو اور ان کی حیثیت کو کم کرنا، کسی کو طریقہ کار پر اختلاف ہے تو ٹھیک کر لے، الیکشن کے طریقہ کار پر کے دھاندلی ہوتی ہے وہ ٹھیک کر لے، ہمیں کوئی اعتراض نہیں، ہمیں خوشی ہوگی. لیکن ان کو اسمبلی سے نکال دینا، یہ میں سمجھتا ہوں وہ ہمارے آئین کا، قانون کا، اسمبلی کا، پارلیمنٹ کا، حکومت کا، ڈیولپمنٹ کا نظام کا حصہ ہے. ان کو کس طرح اس سے الگ کیا جا سکتا ہے، خواہ وہ مہاجرین 90 کے بعد کے ہوں، خواہ 47 یا 65 کے ہوں. یہ سارے مہاجرین جو ہیں ہندوستانی فوج سے ستائے ہوئے ہیں، جنہوں نے کشمیر میں آگے پناہ لی ہے. تو اسی لیے اس کا کوئی متبادل راستہ انہوں نے نہیں بتایا. انہوں نے ایک مبہم سا مطالبہ کیا ہے کہ ان کی سیٹوں کو ختم کیا جائے. اسی طرح اشرافیہ کی برات انہوں نے کہا ہے، انہوں نے نہیں بتایا کہ سابق وزیر جی مبہم مطالبہ ہے برات جو ہے. جی میں اس کو متبادل حال ان کو بتانا چاہیے تھا کہ کیا کریں اس کے مقابلے میں، اور کل ہندوستان جب اس حساب میں رائے کروائے، رائے شماری کروائے، کیا کریں. اسی طرح اشرافیہ کی برات ہیں، انہوں نے نہیں بتایا کہ سیکٹریز کی بات کی ہے، MLAs کی ہے، وزراء اعظم کی ہے، سابق صدور یا وزراء اعظم کی ہے، ججز کی ہے، عدلیہ کی ہے، انتظامیہ کی ہے، پینشن کی ہے. انہوں نے کہا اشرافیہ کی برات ختم کر دیں. یعنی یہ ایسی ویگ بات ہے جس کا کوئی سر پیر ہی نہیں ہے کہ کیا ختم کریں، کہاں سے ختم کریں، کس کی کیا چیز ختم کریں. تو یہ جو مطالبات ہیں ان کا کوئی تعلق اس طرح کے ماب کے ساتھ اور اس طرح کے جتھے کے ساتھ اور اس طرح لوگوں کے ہجوم کے ساتھ اور اس طرح کے مظاہرین کے ساتھ نہیں ہے. اس ساری بات کو آرام سے بیٹھ کے دیکھنے والا ہے، اسٹڈی کرنے والا ہے. اور پھر اس میں میں نے بریک سے پہلے ایک بات میں کر رہا تھا، ایک جملے میں آپ کی اجازت سے مکمل کر لوں کہ یہ خود مختار کشمیر کا نعرہ لگاتے ہیں.
मकबूल भट्ट साहब बड़े आदमी थे, 2 इलेक्शन लड़े, 150-250 वोट से ऊपर नहीं ले सके। KS खुर्शीद साहब बहुत बड़े आदमी थे, वो 5, 10, 15 साल सियासत करते रहे, सदर रहे, लेकिन उन्होंने फिर इस नारे को तर्क किया और खुद पीपल्स पार्टी में जम हो गए और ये रास्ता छोड़ दिया। तो ये अमानुल्लाह खान साहब कहते थे कि जमहूरी अमल है, लोगों ने हमारी बात मानी तो खुद मुख्तार होगा, नहीं मानी तो पाकिस्तान बनेगा वगैरह वगैरह। तो इसमें मैं समझता हूँ कि उन्होंने जो है जो मुतालबात किए हैं उनमें जो काबिल अमल मुतालबात हैं अभी तो जो काबिल अमल है, अब चूंकि मुज़ाकरात शुरू हो गए हैं तो टेबल के ऊपर डिसाइड हो जाएगा क्या गवर्नमेंट उनको दे सकती है और किस चीज़ से वो पीछे हट सकते हैं। बहुत शुक्रिया सरदार अतीक अहमद साहब, आपने अपना विजन हमसे शेयर किया।